शब क़द्र शब मेराज की पुरखुलूस मुबारकबाद। मैं दौरान गुफ्तगू 2-3 बातों को आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा। सबसे पहला वाक़या ये मैं बयान करूँगा कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से ख्वाहिश किए थे कि या अल्लाह मैं तुझको देखना चाहता हूँ, तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि तुम मुझको नहीं देख सकते। फिर आपने इसरार किया तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि आप कोहे तूर पर नज़र डालिए। जब आपने कोहे तूर पर नज़र डाली, अल्लाह ताला का वहाँ पर एक जलवा, अल्लाह ताला की एक झलक जो कोहे तूर पर पड़ी, जिसकी वजह से कोहे तूर जो रेजा रेजा हो गया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए। तो यहाँ पर अल्लाह ताला की अगर मशीयत होती, मर्जी होती, तो आप अपना दीदार हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को करा देते। इसमें मूसा अलैहिस्सलाम की काबिलियत की कमी नहीं थी उसमें। अगर अल्लाह ताला चाहता तो अब दीदार करा देता, मगर किसी मशीयत और मसलियत के बिना पर अल्लाह ताला ने उसको रोक के रखा। सुभान, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। तो आगे बढ़ते हुए जब अल्लाह ताला ने इस मौके को जो रोक कर रखा था, शायद वो यही हो सकता है कि अल्लाह ताला ने खुद चाहा कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने दीदार से अपने यहाँ बुलाकर मुशर्रफ कराए और फिर उसको महदी मौऊद सल्लम के ज़रिए से तमाम उम्मत को उस पर आम करे। तो बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। तो वाक़या कुछ इस तरह हुआ कि जब अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद हराम से लेके मस्जिद अक़सा और फिर वहाँ 7 आसमानों से सफ़र कराते हुए जब अपने यहाँ बुलाया, और एक मौक़ा ऐसा भी आया कि सिदरतुल मुंतहा पे जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी पीछे रह गए और आप अल्लाह ताला के बहुत ही करीब हो गए। यहाँ पर जो गुफ्तगू हुई उसका एक जो हिस्सा है जो हम हमेशा नमाज में पढ़ते हैं वो तशहुद। तो मैं उस पर फिर से गुफ्तगू करना चाहूँगा। तो तशहुद, अब आप देखिए, जब हम एक दूसरे से जब बात करते हैं तो सबसे पहले जो हमको जो हुक्म है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के तफसीर से कि सलाम, बात करने से पहले सलाम क्या करो। जब अल्लाह ताला से आपकी गुफ्तगू होने वाली है, अल्लाह ताला से आप बात करने जा रहे हैं, तो आपका अमल भी यही होना चाहिए कि अल्लाह ताला को आप सलाम करें। और सलाम की मीनिंग क्या होते हैं कि आप पर अल्लाह की सलामती हो, अल्लाह के आपके पर रहमत हो, बरकत हो। पर अल्लाह ताला को आप क्या सलाम करेंगे, कैसे सलाम करेंगे, क्योंकि वो खुद ही सलामती का पैकर है, वो खुद ही जो सलामती भेजने वाला है, सलामती देने वाला है, तो उसको आप कैसे सलाम करेंगे। तो कुर्बान जाऊं हमारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस तरीक़े पर कि आपने सलाम नहीं किया। आपने अपनी तमाम इबादत, अपनी तमाम आमाल, नेक आमाल अल्लाह ताला के नजराने में तोहफ़तन पेश किया, कहते हुए कि अत्तहियातु लिल्लाहि व सलावातु व तय्यिबात। सुभान अल्लाह। अगर आप वहाँ पर सलाम कर देते तो हो सकता है कि वो शिर्क में शुमार हो जाता, क्योंकि आप अल्लाह ताला को बोल रहे हैं कि अल्लाह तुझ पे सलामती हो। किसकी सलामती हो सकती है उसके ऊपर। तो आपने उस मौके, नाजुक मौके पर अपनी तमाम इबादतों, अपनी तमाम आमाल को तोहफ़तन पेश करते हुए कहा अत्तहियातु लिल्लाहि व सलावातु व तय्यिबात। जैसा ही अल्लाह ताला के नजराने में ये तोहफ़ा पेश किया, अल्लाह ताला ने जवाबन इरशाद फरमाया अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला ने जवाब में, जब हम सलाम करते हैं तो कहते हैं अस्सलामु अलैकुम, और अल्लाह ताला ने कहा अस्सलामु अलैका। जो हम अगर हम अकेले में भी बात सलाम करते हैं, एक आदमी को भी करते हैं, तो अस्सलामु अलैकुम इनके उसको प्लूरल बना देते हैं। वो इसलिए कि आपके साथ भी जो किरामिन कातिबीन हैं, जो आप जो फरिश्ते हैं, जो आपका हमेशा साथ रहते हैं, उनको भी सलाम कर देते हैं। तो अगर अल्लाह ताला ने जब कहा अस्सलामु अलैका, यानी सिर्फ एक ही पर्सन को अल्लाह ताला ने सलाम कहा,
السلام علیکہ کہ تو اے نبی تم پر سلامتی ہو، ساتھ میں کسی اور کو اب انکلوڈ نہیں کی اللہ تعالیٰ نے. تو السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا ہی آپ نے سلام قبول کیا، اگر کوئی اور پیغمبر ہوتا، جیسا کہ ہم یہ مشہور ہے کہ جب قیامت کے دن برپا ہوگی تو ہر یعنی پیغمبر بھی نفسی نفسی کرے گا، یعنی کہ خود پیغمبروں کو بھی اپنی پڑی ہوئی رہے گی کہ کیا ہونے والا ہے. اور یہاں پر اس موقع پر بھی جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ سلام حاصل کرے تو آپ فوری سلام کو آگے پاس کر دیے. کیسے؟ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، کہ تمام اللہ تعالیٰ کے صالحین بندوں پر بھی یہ سلامتی ہو. اور یہاں پر ایک بات غور طلب ہے کہ جب عباد اللہ صالحین کہا گیا تو میں نے سمجھتا یا ہمیں سے کوئی سمجھتا ہے کہ صالحین کے زمرے میں سب سے جو حقدار ہے، سب سے جو بڑی ہستی ہے، وہ سوائے حضرت مہدی موعود علیہ السلام کے کوئی اور نہیں ہو سکتی. تو جب آپ نے تو سلامتی کو آگے بڑھایا تو اس زمرے میں سب سے بڑی سلامتی حضرت مہدی موعود علیہ السلام اس کے حقدار ہیں، اور انہی کو یہ سلامتی اس نظریے سے بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ جب آپ کوہ طور پہ موسیٰ علیہ السلام نے نظر کی اور جیسا ہی جلوے کو دیکھا آپ بے ہوش ہو گئے، اور آپ جلوے کی تاب نہ لائے اور بے ہوش ہو گئے، تو وہ سلامتی اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دی، جو ابھی کے عبداللہ احمد خان نے فرمایا کہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ملاقات ہوئی وہ اس طریقے سے ہوئی. اس طریقے ہونے کے باوجود بھی نہ آپ پہ غشی آئی، نہ آپ نے ہوش کھویا، اور آپ بالکل سلامت رہے. وہی سلامتی اللہ تعالیٰ نے جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ دی عطا کی تو آپ نے پاس آؤٹ کرتے ہوئے وہی اسلام کے لیے بھی حق میں وہ فرمایا السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. بہت اچھا. تو یہاں پر جو مشیت تھی جو کہ موسیٰ علیہ السلام کو روکے رکھا، اور پھر جو ہم السلام کا جو حادثہ ہے دیدار خدا کا، وہ معراج کے اس شب سے جڑا ہوا ہے جب اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بشری مجسمے میں جب وہ لیے، جب پیکرز میں آپ جیسو آسمانوں پر بلا کر آپ نے اللہ تعالیٰ نے دیدار کرایا، تو وہی دیدار کو اللہ تعالیٰ ہم تک مہدی السلام کے ذریعے پہنچایا. اور اس پہنچانے کا ذریعہ اللہ تعالیٰ نے، اس سے پہلے ایک بات کمپلیٹ کرتے ہوئے آگے بڑھوں گا میں، کہ مہدی السلام کو اللہ تعالیٰ جو دیدار کا جو خاصہ عطا کیا وہ اسی کے ذریعے سے ہے. اور جب آپ کی فرشتے جو سو اس گفتگو کو سن رہے تھے تو یہاں پر اور ایک بات غور کرنے کی ہے کہ سب سے پہلے یہاں پر دو چیزوں کا گمان ہو سکتا تھا کہ جیسا کہ پچھلی قوم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو ان کے اعمال اور ان کے معجزات وغیرہ کی بنا پر آپ کو خدا یا خدا کا بیٹا کہہ دیا تھا. اگر ہو سکتا ہے یہاں پر فرشتے بھی اس چیز کا جو ہے سو غلط سمجھ سکتے، یا پھر آنے والی قوم یا ہم مسلمان اس چیز کو غلط سمجھ سکتے کہ جب کوئی اور بندہ، کوئی اور شخص اللہ تعالیٰ کی اس قریب، اس قربت تک نہیں پہنچ سکا، خدا نخواستہ اللہ کے رسول بھی خدا ہے. اس کو کاٹتے ہوئے فرمایا کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسول. سبحان اللہ، سبحان اللہ. پہلے اللہ تعالیٰ کے واحد ہونے کی گواہی دی کہ اللہ ایک ہے اور اس کا کوئی شریک نہیں ہے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے خدا نخواستہ وہ خدا یا پھر خدا کا بیٹا نہیں کہا، بلکہ عبدہ و رسول، کہ اللہ کا بندہ اور رسول ہیں. اس مقام پر پہنچنے کے باوجود بھی ہم جو ایسا اللہ کے رسول کو خدا نخواستہ خدا نہیں کہتے. وہ فرشتوں نے اس کی گواہی دی
अब्दुहु व रसूलुहु। तो यहाँ पर ये गुफ्तगू, उसके बाद जो भी गुफ्तगू हुई अल्लाह ताला की और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जैसा कि खुद ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने आपको वहीयन जैसे सूरह बकरा की आखिरी आयतें पेश की। उसके बाद फिर जब आप वापस लौटे तो आपको ये पूरा मेराज का जो वाक़या है, जैसा कि एग्जाम्पल के तौर पर बोल सकता हूँ मैं कि अगर आप कोई एक ऐसी ट्रिप पर गए, ठीक है, जो आप उसको चीज़ को ट्रिप को आप जैसो यादगार बनाना चाहते हैं, तो क्या करते हैं, वहाँ का कुछ एक मोमेंटो, कुछ गिफ्ट वहाँ का आप साथ ले लेके आते हैं कि जब आप उसको देखेंगे तो आपको फुल ट्रिप याद आ जाएगी। तो अल्लाह ताला ने इस मेराज के वाक़े को समेटते हुए, इस मेराज के वाक़े को यादगार बनाने के लिए अल्लाह ताला ने उसको नमाज के तौर पर वापस भेज दिया कि ये जो मेराज का वाक़या है वो मेराज का वाक़या आप नमाज में पा सकते हैं। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मेराज का वाक़या हुआ वो मेराज के वाक़े को आप नमाज के ज़रिए से हासिल कर सकते हैं। बहुत अच्छा। और एक बात, जो अस्सलामु अलैना इबादिल्लाहि सालिहीन जो फरमाया, उसको वो सलामती जो आप सिर्फ कहने के लिए नहीं थी, वो नमाज के ज़रिए से वो हमको सलामती हमको हासिल हो रही है। तो जब हम नमाज पढ़ते हैं तो तशहहुद के ज़रिए से हमारा तसव्वुर वही होना चाहिए कि हम अल्लाह ताला के बारगाह में मेराज में जिस तरह अल्लाह ताला की मुलाकात हुई, अल्लाह ताला रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह ताला को देखे, उसी तरीके से हम नमाज पढ़ते वक्त उसी तसव्वुर में कि हम अल्लाह ताला को देख रहे हैं वो नमाज अदा करना चाहिए। सुभान। तो ये जो तशहहुद जो पढ़ते हैं उसी का एक उसमें नमाज में जैसो पढ़कर हमको दे दिया गया है। तो ये चंद ख्यालात का मैं इजहार करना चाहता था। कुछ भी अगर गलती हुई तो माफ़ी चाहता हूँ। बहुत अच्छी।